बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं कश्मीर टीवी और मैं हूं शाहज़ेब फारूक। सबसे पहले शामिल करते हैं बुलेटिन में हेडलाइंस। ट्रांसजेंडर एक्ट गैर इस्लामी करार फौरी मंसूख किया जाए। आजाद असम्बली में ट्रांसजेंडर बिल ऐवान की इत्तफाक़ी राय से कालादम करार दे दिया गया। तमाम मुसालिक के जय्यद उलमा व मशाइख इस बिल को शरीयत से मुतसादम समझते हैं। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर का कहना था कि कुदरती आफात से निमटने के लिए आगाही फराहम करना होगी। 8 अक्टूबर के ज़लज़ले ने सरकारी और निजी इमारतों को जमीन बोझ कर दिया था। मुतासरीन की बहाली और खिते की तामीर नो हुकूमत के लिए बड़ा चैलेंज था। बल्दियाती इलेक्शन कामयाब बनाने के लिए कमिश्नर मुजफ्फराबाद की ज़ेर सदारत इजलास में पुलिस इंतजामिया की भरपूर शिरकत, मुकम्मल ताउन की यकीन दहानी। इंतजामिया और पुलिस के बाहमी ताउन से इंतजामात जल्द मुकम्मल करने का फैसला। मौसम सरमा की आमद बारिश के बाद पहाड़ों ने बर्फ की चादर ओढ़ ली। मौसम की तब्दीली के बाद लोगों ने गर्म कपड़ों का इस्तेमाल शुरू कर दिया। तर्जुमान वज़ीर ख़ारजा का कहना था कि अक़वाम मुत्तहिदा कश्मीर में मावराए अदालत कत्ल की तहकीकात करवाइए। भारत मजलूम कश्मीरियों पर होने वाले जुल्म सितम का जिम्मेदार है। 9 लाख भारतीय फौजी बेगुनाह कश्मीरियों का अहाता किए हुए हैं। अक़वाम आलम से नोटिस का मुतालबा। तनख्वाहों का तनाज़े, बरतानवी कंटेनर्स पर मुलाजमीन की हड़ताल। यूनाइट यूनियन का कहना है कि अफरात ज़र के मुताबिक तनख्वाहों में 10% से ज्यादा के हकदार हैं। तनख्वाहों में 60% इजाफा और मजीद 500 पाउंड नहायत मुनसफाना है। बरतानिया भर में मजहबी बुनियाद पर हमलों का शिकार होने वालों में मुसलमान सर फहरिस्त। गुज़िश्ता साल की निस्बत मजहबी हमलों में 26% इजाफा हुआ है। हमलों के शिकार होने वालों में यहूदी दूसरे नंबर पर हैं। ईद मिलादुल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जश्न हर सू चरागां फिजा दुरूद सलाम से मुअत्तर हो गई। पाकिस्तान और दुनिया भर में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यौम वलादत की खुशी में महाफिल का एहतमाम। मस्जिद, दफातर, बाजारों और शाहराहों को रोशनियों से सजा दिया गया। आजाद कश्मीर के वजीर माल चौधरी मोहम्मद इखलाक का दौरा बरतानिया। समाजी रहनुमा चौधरी सगीर का वजीर माल के एजाज में इस्तकबालिया तकरीब का एहतमाम। वजीर माल का कहना था कि ओवरसीज कश्मीरियों के मसाइल में जमीनी तनाज़ात का तनासुब बहुत ज्यादा है। यहाँ पर एक छोटा सा कमर्शियल ब्रेक, हमारे साथ रहिएगा। Whether you run a global corporation or a small business, keeping track of your company's finances is equally important. That's why at TAS Accountants, we believe that every business should have a team of accountants, An income tax preparer, a payroll processor. bookkeeper and a business advisor to advise you when you're just not sure what to do. We will even help you set up your new business. When you work with TAS Accountants, your own team of accountants is exactly what you'll get, no matter how large or small your business is. Give TAS Accountants a call on 0121 565 1885 Or on 0789 0669 148. हेडलाइंस आपने जानी। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं और सबसे पहले शामिल करें। आपको बताएं कि आज़ाद कश्मीर असम्बली में उलमा और मजहबी हलकों में ट्रांसजेंडर्स एक्ट के खिलाफ शदीद रद्द-ए-अमल के बाद असम्बली में बिल को ख़त्म करने की करारदादें पेश की गईं। असम्बली इजलास में हाफिज़ अहमद रज़ा और मोहम्मद मज़हर सईद की जानिब से बिल मुखालिफ करारदादें पेश की गईं, जिन्हें ऐवान ने इत्तफाक राय से कबूल कर लिया। तफसीलात इस रिपोर्ट में। डिप्टी स्पीकर आज़ाद जम्मू कश्मीर कानून साज असम्बली चौधरी रियाज अहमद की ज़ेर सदारत जुमेरात के रोज़ होने वाले असम्बली इजलास में मशीर बराए मजहबी अमूर औकाफ हाफिज़ हामिद रज़ा और पार्लिमानी सेक्रेटरी बराए अशर ज़कात मोहम्मद मज़हर सईद ने करारदादें पेश की, जिन्हें ऐवान ने इत्तफाक राय से मंजूर कर लिया। हाफिज़ हामिद रज़ा की पेश करदा करारदाद में कहा गया कि वफाकी हुकूमत की जानिब से ट्रांसजेंडर पर्सनस
ایکٹ 2018 ملک بھر میں نافذ کیا گیا ہے۔ حافظ حامد رضا کی پیش کردہ قرارداد میں کہا گیا کہ وفاقی حکومت کی جانب سے ٹرانسجینڈرز پرسن ایکٹ 2018 ملک بھر میں نافذ کیا گیا ہے، جو کہ شریعت اسلامیہ کے خلاف ہے۔ تمام مسالک کے جید علماء کرام اس متنازع قانون کو نہ صرف شریعت سے متصادم بلکہ ہم جنس پرستی جیسے حرام اور گناہ کے فروغ کا ذریعہ گردانتے ہیں اور اس کی بھرپور الفاظ میں مذمت بھی کرتے ہیں۔ یہ قانون LGBTQ ایجنڈے کی تکمیل کا ذریعہ ہے۔ صوبوں کی رائے لیے بغیر اسے صوبوں میں جبرن نافذ اور مسلط کر دیا گیا ہے۔ آئین میں پاکستان کے آرٹیکل 230 کے تحت تشکیل پانے والے آئینی ادارہ اسلامی نظریاتی کونسل کی سفارشات کے مطابق یہ قانون شریعت اور اسلامی احکامات کے منافی ہے، جبکہ آئین پاکستان کے آرٹیکل 228 اور نفاذ شریعت ایکٹ 1991 کے مطابق کوئی غیر اسلامی غیر شرعی قانون نافذ نہیں کیا جا سکتا۔ ملک بھر اور بالخصوص آزاد کشمیر کے تمام مسالک کے جید علماء کرام اور مذہبی حلقوں میں شدید بے چینی اور اضطراب پایا جاتا ہے۔ ٹرانسجینڈرز پرسن پروٹیکشن آف رائٹس ایکٹ 2018 کو کالعدم قرار دیا جانا عین دستوری تقاضا اور مفاد عامہ کے لیے از حد ضروری ہے، لہذا قانون ساز اسمبلی آزاد جموں و کشمیر کا یہ اہم اجلاس وفاقی حکومت سے مطالبہ کرتا ہے کہ اس غیر شرعی، غیر اسلامی اور غیر اخلاقی قانون کو فوری طور پر منسوخ کیا جائے۔ اور یہاں پر آپ کو بتائیں کہ 8 اکتوبر کے زلزلے کو 17 سال مکمل ہو گئے۔ صدر و وزیر اعظم آزاد کشمیر کا عظیم سانے پر افسوس کا اظہار۔ وزیر اعظم تنویر الیاس کا کہنا تھا کہ 8 اکتوبر 2005 کے زلزلے میں عالمی برادری نے انسانی ہمدردی کے تحت ایسا مثالی کردار ادا کیا جس نے پاکستانی قوم اور کشمیری عوام کے دل جیت لیے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ آزاد کشمیر کے صدر بیرسٹر سلطان محمود نے کہا ہے کہ 17 سال پہلے آج کے دن مظفر آباد، باغ اور پونچھ کے اضلاع کے علاوہ پاکستان کے صوبہ خیبر پختونخوا کے علاقوں میں جو قیامت خیز زلزلہ آیا تھا، اس نے ہزاروں بچوں، جوانوں، خواتین اور بزرگوں کو آن واحد میں ہم سے چھیننے کے علاوہ سرکاری اور نجی املاک کو زمین بوس کر دیا تھا۔ جن لوگوں نے اس قدرتی آفت کی تباہکاریوں کو اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے وہ شاید ہی کبھی اسے بھلا پائیں۔ انہوں نے کہا کہ زلزلہ سے ہونے والے انسانی جانوں کے نقصان کی تلافی تو ممکن نہیں، لیکن زلزلے کے بعد متاثرین کی بحالی اور تباہ شدہ انفراسٹرکچر کی تعمیر نو کے چیلنج سے حکومت نے کامیابی کے ساتھ نمٹنے کی بھرپور کوشش کی اور ان کوششوں میں ہمیں اللہ کے فضل سے بڑی کامیابی بھی حاصل ہوئی۔ دریں اثنا وزیر اعظم آزاد کشمیر نے کہا ہے کہ 8 اکتوبر 2005 کے سانے میں عالمی برادری نے زلزلہ میں انسانی ہمدردی کے تحت ایک ایسا مثالی کردار ادا کیا جس نے پاکستانی قوم اور کشمیری عوام کے دل جیت لیے۔ ہمیں ایک نئی امید کے ساتھ آگے بڑھنا ہوگا اور قدرتی آفات سے نمٹنے اور نقصان کو کم سے کم کرنے کے لیے آگاہی فراہم کرنا ہوگی۔ جن ممالک نے اس سہنے میں ہماری مدد کی، ان کی خدمات کو یاد رکھا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ 8 اکتوبر کو آنے والے زلزلے کے بعد حکومت پاکستان اور پاکستانی قوم اس سہنے کی تباہکاریوں سے پیدا ہونے والے حالات سے مقابلہ کرنے کے لیے ایک ایسی زنجیر بن گئی جس کی وجہ سے ہمارے حوصلے بڑھے اور ناممکن کام ممکن ہوا۔ حکومت اس وقت تک چین سے نہیں بیٹھے گی جب تک متاثرہ علاقوں کی بحالی کو 100% یقینی نہیں بنایا جاتا۔ دریں اثنا معاون خصوصی اطلاعات اسمال انڈسٹریز و ماحولیات محمد رفیق نیر نے کہا کہ 8 اکتوبر کے بعد جس طرح دوست ممالک اور پاکستانی عوام نے بحالی و تعمیر نو کے کاموں میں حصہ لیا وہ ناقابل فراموش ہے۔ 8 اکتوبر 2005 کی صبح چند ساعتوں میں رونما ہوئے عظیم سانے کو گزرے آج 17 سال ہو گئے ہیں۔ اس زلزلے میں آزاد کشمیر میں ہزاروں لوگ شہید اور زخمی ہوئے، لاکھوں بے گھر بھی ہو گئے۔ اور ایک اہم خبر شامل کریں، آپ کو بتائیں کہ آزاد کشمیر میں بلدیاتی انتخابات کو پرامن بنانے کے لیے کمشنر مظفر آباد کی زیر صدارت اجلاس پر مختلف تجاویز پر غور کیا گیا۔ اجلاس میں فیصلہ کیا گیا کہ انتظامیہ اور پولیس مکمل کوارڈینیشن کے ساتھ بلدیاتی انتخابات کے انتظامات کو الیکشن کی تاریخ کا انتظار کیے بنا حتمی شکل دینے کے لیے ابھی سے کام شروع کرے گی۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ کمشنر مظفر آباد ڈویژن مسعود الرحمان کی زیر صدارت بلدیاتی انتخابات کے حوالے سے اعلیٰ سطحی اجلاس جمعہ کے روز منعقد ہوا۔ اجلاس میں ایڈیشنل انسپیکٹر جنرل پولیس طاہر محمد قریشی، ڈپٹی کمشنر مظفر آباد راجہ طاہر ممتاز خان، ڈپٹی کمشنر جہلم ویلی سید فدا حسین کاظمی، ڈپٹی کمشنر نیلم خواجہ اعجاز احمد، ایس ایس پی مظفر آباد سردار یاسین بیگ، ایس ایس پی جہلم ویلی مرزا زاہد، ایس پی نیلم سجاد احمد، ڈائریکٹر لوکل گورنمنٹ و دیہی ترقی بابر منہاس، ایڈیشنل کمشنر شوکت خان یوسف زئی اور راجہ سہیل خان نے شرکت کی۔ اجلاس میں ڈائریکٹر لوکل گورنمنٹ و دیہی ترقی بابر منہاس نے بلدیاتی انتخابات کے حوالے سے شرکاء کو بریفنگ دی۔ اجلاس میں فیصلہ کیا گیا کہ انتظامیہ اور پولیس مکمل کوارڈینیشن کے ساتھ بلدیاتی انتخابات کے انتظامات کو حتمی شکل دینے کے لیے ابھی سے کام شروع کرے گی۔ دستیاب وسائل کو بروئے کار لاتے ہوئے اقدامات کیے جائیں گے اور پولیس نفری اور دیگر ریسورسز کے لیے ابھی سے متعلقہ حکام کو تحریک دی جائے گی۔ اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے کمشنر مظفر آباد مسعود الرحمان نے کہا کہ قانون کو یقینی بنانا ہم سب کی اجتماعی ذمہ داری ہے۔ پولیس اور انتظامیہ مل کر لا
لا اینڈ آرڈر کی صورتحال کو برقرار رکھنے کے لیے اپنا کردار ادا کریں۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں الیکشن کی تاریخ کا انتظار کیے بغیر آج سے ہی اپنی ذمہ داریاں پوری کرنے کے سلسلے میں اقدامات شروع کرنے ہوں گے۔ لوگوں کی جان و مال اور عزت کی حفاظت ہماری ذمہ داری ہے۔ انہوں نے کہا کہ ڈویژن کے تینوں اضلاع کے ڈپٹی کمشنرز اور سپرنٹینڈنٹ پولیس مل کر اپنے اپنے اضلاع کے لیے نفری اور دیگر ضروریات کا تخمینہ ارسال کریں تاکہ جلد از جلد اس کے حصول کے لیے تحریک کی جا سکے۔ انہوں نے کہا کہ ہماری کوشش ہوگی کہ الیکشن سے 15 دن پہلے ضرورت کے مطابق جس حد تک ممکن ہو نفری فراہم کی جا سکے۔ اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے ایڈیشنل انسپیکٹر جنرل پولیس طاہر محمود قریشی نے کہا کہ پورا مظفر آباد ڈویژن پرامن علاقہ ہے، لیکن الیکشن شیڈول جاری ہونے کے لیے بعد ماحول میں تلخی بڑھے گی اور اس موقع پر ہمیں دستیاب وسائل اور نفری کو مد نظر رکھتے ہوئے اقدامات کرنے ہوں گے۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں اپنے ریسورسز سامنے رکھتے ہوئے امن و ایمان کی صورتحال برقرار رکھنی ہے تاکہ پرامن انتخابات کا انعقاد یقینی بنایا جا سکے۔ آگے بڑھیں اور ایک اور خبر شامل کریں۔ آپ کو بتائیں کہ مظفر آباد میں موسم سرما کی آمد ہے۔ بارش کے بعد پہاڑوں نے برف کی چادر اوڑھ لی۔ اچانک موسم کی تبدیلی پر لوگوں نے گرم کپڑوں کا استعمال شروع کر دیا۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ دارالحکومت مظفر آباد اور گردنواں میں بارش، بالائی پہاڑوں پر برف باری، دارالحکومت کی سڑکیں تالابوں میں تبدیل، جبکہ بارش کے بعد سردی کا آغاز، لوگوں نے گرم کپڑے پہن لیے۔ تفصیلات کے مطابق دارالحکومت مظفر آباد اور گردنواں میں بارش اور بالائی پہاڑوں پر ہر طرف سے برف باری سے سردی کا آغاز ہو گیا۔ اچانک موسم کے تبدیل ہونے پر لوگوں نے گرم کپڑوں کا استعمال شروع کر دیا، جبکہ بارش سے دارالحکومت کی سڑکیں تالابوں میں تبدیل ہو کر رہ گئیں۔ یہاں پر ایک چھوٹا سا کمرشل بریک، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ Fido Nido, an Arabica cafe, provides vital, nutritious food to vulnerable and homeless communities. To support our cause, visit fidonido.org.uk. اور یہاں پر آپ کو بتائیں کہ ترجمان دفتر خارجہ عاصم افتخار کا کہنا ہے کہ اقوام متحدہ جموں و کشمیر میں ماورائے عدالت قتل کی تحقیقات کروائے۔ دنیا بھارتی مسلمانوں کے خلاف بی جے پی RSS گنڈوں کی منظم زعفرانی دہشت گردی سے واقف ہے۔ کشمیری عوام نے واضح کر دیا ہے کہ وہ بھارتی تسلط سے آزادی چاہتے ہیں۔ ان کا مزید کیا کہنا تھا، آئیے دیکھتے ہیں اس رپورٹ میں۔ پاکستان نے اقوام متحدہ کے ہائی کمشنر برائے انسانی حقوق سے تحقیقاتی کمیشن کے ذریعے مقبوضہ کشمیر میں ماورائے عدالت قتل کی تحقیقات کے مطالبے کا اعادہ کیا ہے۔ پاکستان عالمی برادری پر زور دیتا ہے کہ وہ بھارت کو معصوم کشمیریوں پر ہونے والے ظلم و ستم کا ذمہ دار ٹھہرائے اور اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی متعلقہ قراردادوں اور کشمیری عوام کی خواہشات کے مطابق جموں کشمیر تنازع کے منصفانہ اور پرامن حل کو یقینی بنانے میں کردار ادا کرے۔ ان خیالات کا اظہار ترجمان دفتر خارجہ عاصم افتخار نے ہفتہ وار میڈیا بریفنگ میں کیا۔ انہوں نے کہا کہ انسداد دہشت گردی کی کامیاب کارروائیوں سے لے کر دہشت گردی کے خلاف عالمی جنگ میں پاکستان کے کردار تک عالمی امن میں پاکستان کی شراکت کا عالمی برادری نے بڑے پیمانے پر اعتراف کیا ہے۔ اس کے برعکس ریاستی دہشت گردی ہندوستان کے غیر قانونی طور پر مقبوضہ جموں کشمیر سے زیادہ کہیں بھی واضح نہیں، جہاں 9 لاکھ سے زیادہ ہندوستانی قابض افواج بے گناہ کشمیریوں کو دہشت گردی، تشدد اور اذیتوں کا نشانہ بنا رہے ہیں۔ دنیا کو سب اچھا کی رپورٹ دکھانے والا بھارت دنیا میں بری طرح بے نقاب ہو چکا ہے، اور وزیر داخلہ امت شاہ کے حالیہ دورہ مقبوضہ کشمیر کے ذریعے مزید ڈرامہ دکھانے کی کوشش کی گئی ہے اور دنیا کو یہ یقین دلانے کے لیے دھوکہ دیا جا رہا ہے کہ مقبوضہ کشمیر میں صورتحال معمول پر ہے۔ اس دورے کا مظلوم اور محکوم کشمیریوں کے لیے کوئی مطلب نہیں۔ اور یہاں پر آپ کو بتائیں کہ برطانیہ کے مصروف ترین کنٹینر پورٹ پر ملازمین کی جانب سے ہڑتال کر دی گئی۔ ہڑتال یونین یونائٹ کی جانب سے کمپنی کی مسلط کردہ پے ڈیل مسترد کرنے کے بعد شروع کی گئی۔ ملازمین کا مطالبہ ہے کہ تنخواہوں میں 10% اضافہ کیا جائے، جبکہ رپورٹ کے مطابق تنخواہوں میں 7% اضافہ منصفانہ ہے۔ احوال جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ برطانیہ کے مصروف ترین کنٹینر پورٹ پر ہڑتال کے حوالے سے یونین نے متنبع کیا ہے کہ مطالبات کے حق میں مزید صنعتی اقدام کیا جا سکتا ہے۔ بندرگاہ فلیکسسٹو پر 27 ستمبر کو ورکرز نے 8 دن کے لیے واک آؤٹ کر رکھا ہے۔ یہ ہڑتال یونین یونائٹ کی جانب سے کمپنی کی مسلط کردہ پے ڈیل کو مسترد کیے جانے کے بعد شروع کی گئی۔ اگست میں یونائٹ یونین کے تقریباً 1900 ارکان نے ایکشن میں حصہ لیا تھا، جب یونین نے افراط زر کی شرح سے مطابقت رکھنے کے لیے تنخواہوں میں اضافے کا مطالبہ کیا تھا، جو
फी लहाल 10% है। पोर्ट का कहना है कि तनख्वाह में 7% इजाफा और मजीद 500 पाउंड बहुत मुनसिफाना है। हैचिसन पोर्ट्स, जो चीन बेस्ड मल्टी नेशनल कॉन्ग्लोमेरेट का हिस्सा है, का कहना था कि पोर्ट और यूनियन के माबैन बारगेनिंग प्रोसेस खत्म हो गया है, लेकिन रीजनल ऑफिसर फॉर यूनाइट माइल्स होबार्ट का कहना है कि उन्होंने इस मुसल्लत करदा पे ऑफर को कबूल नहीं किया। यूनियन ऑफिसर का कहना है कि यह हड़ताल का दूसरा मरहला है और लोग इस बारे में इंतहाई पुरअज़्म है कि वो अपने तनख्वाहों में इजाफे के लिए हड़ताल की कार्रवाई पर अमल पैरा है और इसे तकमील तक पहुंचाएंगे। अगर जरूरी हुआ तो मजीद कार्रवाई की जाएगी। और यहाँ पर आपको बताएं कि बरतानवी हुकाम के मुताबिक इंग्लैंड और वेल्स में मजहब की बुनियाद पर नफरत अमेज हमलों में होने वालों में सरे फहरिस्त मुसलमान हैं। होम ऑफिस की जानिब से जारी अदादोशुमार में गुज़िश्ता बरस के निस्बत 26% इजाफा रिकॉर्ड किया गया है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। बरतानवी हुकाम के मुताबिक इंग्लैंड और वेल्स में मजहब की बुनियाद पर नफरत आमेज हमलों का शिकार होने वालों में सर फहरिस्त मुसलमान हैं। होम ऑफिस की जानिब से जारी अदादोशुमार के मुताबिक साल 2021 के मुकाबले में जनवरी से सितंबर 2022 तक मजहब की बुनियाद पर हमलों की तादाद में 26% इजाफा रिकॉर्ड किया गया, जो 1,55,841 बनते हैं। रिपोर्ट के मुताबिक मजहबी नफरत से मुतालिक 8,307 रजिस्टर्ड जराइम हुए, जिसमें 42% मुसलमानों और 23% यहूदियों को निशाना बनाया गया। रिपोर्ट में कहा गया है कि हालिया बरसों में नफरत अंगेज जराइम से इजाफे का रुझान बुनियादी तौर पर पुलिस की तरफ से जराइम की रिकॉर्डिंग में बेहतरी की वजह से हुआ है। रिपोर्ट में मजीद कहा गया कि इससे कबल 2016 में यूरोपीय यूनियन के रेफरेंडम जैसे फिरका वाराना और अलमनाक वाकयात की पैरवी और 2017 में लंदन में होने वाले मोहलिक हमले थे। रिपोर्ट में कहा गया कि 2020 के मौसम गर्मा के दौरान ब्लैक लाइव्स मीटर के मुजाहरों और इंतहाई दाएं बाजू के जवाबी मुजाहरों के बाद मजहब की बुनियाद पर नफरत अंगेज जराइम में भी इजाफा हुआ है। और यहाँ पर आपको बताएं कि पाकिस्तान और आज़ाद कश्मीर भर में जश्न ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भरपूर मजहबी जोश व जज्बे से मनाया जा रहा है। मसाजिद, महल्लों और अहम सरकारी इमारतों को बरकी कमकमों से सजाया गया, जबकि मिलाद की महफिल का भी एहतमाम किया गया। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। दुनिया की तारीकी को अपने नूरे मुजस्सम से रोशनियों में तब्दील करने वाला मोहसिन इंसानियत, महबूब खुदा, आकाए दो जहां, खातमुन नबीयीन हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत की मुनासबत से मिलादुन नबी के सिलसिले में मुल्क भर में मिलाद और दरूद की महफिल का इनेकाद किया जा रहा है। ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिलसिले में आशिकान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गलियों, बाजारों और घरों को बरकी कुमकुमों से दुल्हन की तरह सजाया है, जबकि तमाम सरकारी और गैर सरकारी इमारतों पर चरागाह किया गया है। इसी तरह मसाजिद, दफातर, मार्केट्स, बाजारों, शाहराओं पर भी खूबसूरत रोशनी का एहतमाम किया गया है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का इजहार करते हुए मुल्क भर में तमाम गली मोहल्लों में छोटे बड़े जुलूस निकाले जा रहे हैं, जिनमें शरीक हर शख्स के मुंह पर सरकार की आमद मरहबा का विर्द है, जबकि आशिकान रसूल की जानिब से मुख्तलिफ तकरीबात भी मुनक़िद की जा रही हैं। आशिकान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत के मौके पर हुजूर की बारगाह में दुरूद सलाम और नात रसूल मकबूल की गुलहाय अकीदत पेश कर रहे हैं। ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौके पर अमन व अमान को बरकरार रखने के लिए लाहौर, कराची और कोयटा समेत दीगर बड़े शहरों में मोटरसाइकिल की डबल सवारी पर पाबंदी और मोबाइल सर्विस बंद रखने का फैसला किया गया है। और यहाँ पर आपको बताएं कि आज़ाद कश्मीर के वज़ीर माल चौधरी मोहम्मद इखलाक के एजाज़ में बर्मिंघम के मुकामी हॉल में चौधरी सगीर और इनके दोस्त अहबाब की जानिब से एक इस्तकबालिया तकरीब मुनक़्क़द की गई, जिसमें मिडलैंड्स बर्ड से पार्टी कारकुनान और हल्का संसा की अहम शख्सियात ने भरपूर शिरकत की। तकरीब से खिताब करते हुए वज़ीर माल ने कहा कि ओवरसीज़ कश्मीरियों की पटवारी सिस्टम से जान छुड़वा दी जाएगी, वो अपनी ज़मीन की इंफॉर्मेशन यूके में बैठ कर हासिल कर सकते हैं। अदम एतमाद की बातें अफवाहें हैं। मज़ीद अहवाल बर्मिंघम से अली रज़ा की इस रिपोर्ट में। आज़ाद कश्मीर के वज़ीर माल चौधरी मोहम्मद इखलाक इन दिनों बरतानिया के दौरे पर हैं, जहाँ इनके एजाज़ में मुख्तलिफ शहरों में इस्तकबालिया तकरीबात का इनेकाद किया जा रहा है। बर्मिंघम की समाजी शख्सियत चौधरी सगीर ने अपने दोस्त अहबाब के हमरा आज़ाद कश्मीर के वज़ीर माल के एजाज़ में एक इस्तकबालिया तकरीब मुनक़्क़द की, जिसमें हल्का संसा से ताल्लुक़ रखने वाले अहबाब को मदऊ किया गया था। वज़ीर माल जब प्रोग्राम में तशरीफ़ लाए तो इनको माला डालकर जुलूस की शक्ल में रीजेंट पार्क हॉल में लाया गया। तकरीब का बाकायदा आगाज़ तिलावत कुरान पाक से हुआ।
इस दौरान चौधरी मोहम्मद सगीर, रऊफ मुगल, बैरिस्टर करामत हुसैन, चौधरी अमजद अली, चौधरी तनवीर और दीगर ने खिताब करते हुए कहा कि ओवरसीज कश्मीरी कम्युनिटी के मसाइल में जमीन के तनाज़ात के इशूज ज्यादा सामने आते हैं, जिसके लिए चौधरी इखलाक जैसा आदमी ही बेहतर है क्योंकि इनकी तरजीहात ओवरसीज के मसाइल का हल है। इस दौरान चौधरी इखलाक ने खिताब करते हुए कहा कि बैरून मुल्क रहने वाला हर शख्स मेरा भाई है। इमरान खान ही पाकिस्तान का वो वाहिद लीडर है जो मुल्क को बहरान से निकालेगा। इस वक्त नाअहल हुक्मरानों की वजह से मुल्क में काफी ज्यादा मसाइल हैं। उन्होंने मजीद कहा कि कुछ नादान दोस्त झूठी अफवाहें फैलाते हैं कि आजाद कश्मीर में अदम इत्माद की तहरीक आ रही है, लेकिन इसमें कोई सदाकत नहीं है। हम इमरान खान की क़यादत में बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी और सरदार तनवीर इलियास के साथ खड़े हैं। इस दौरान वजीर माल आजाद कश्मीर चौधरी मोहम्मद इखलाक, रऊफ मुगल, बैरिस्टर करामत और दीगर ने खिताब करते हुए कहा कि हमने महकमा माल का सिस्टम कंप्यूटराइज कर दिया है। अब पटवारियों की इजारादारी खत्म हो चुकी है। तमाम ओवरसीज कश्मीरी अपने घर बैठकर अपनी जमीन की इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। ओवर कश्मीर जो कम्युनिटी है ये तो बाउंड है हमारे लक की। ये पीटीआई जो है ये ओवरसीज पाकिस्तानियों और कश्मीरियों के जो चेयरमैन है इमरान खान हमेशा इनके लिए सोचते हैं, और हम भी बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी हम भी इनके लिए ही सोचते रहते हैं। जो भी इनके कोई मसाइल होंगे इंशाल्लाह हल होंगे। जी वो तो एयरपोर्ट के मसाइल हैं, दूसरा और प्रॉपर्टीज़ के मसाइल हैं। प्रॉपर्टीज़ आज़ाद कश्मीर का तो उसका तो मैं खुद ही वारिस हूँ, तो इंशाल्लाह वो कंप्यूटराइज कर रहे हैं सिस्टम को, जो कि किसी को कोई प्रॉब्लम ना हो। बड़ी तफसील से हमारी आज दिन में भी मुलाकात हुई है, जिसमें जनाब बड़े वाकिफ़ हैं कि मसले मसाइल जो कश्मीर के हवाले से हैं और जो बाकी जो ओवरसीज़ कश्मीरीज फेस कर रहे हैं इनके, मैं चूँकि प्रीएम्प्टिवली तो बात नहीं करना चाहता, मेरा खुद ही जनाब अपनी तकरीर में आज बात करेंगे। और ये बड़ी अच्छी बात है कि ये इतना ख़ास इंटरेस्ट ले रहे हैं, और इसीलिए जो है बड़ी आज भी दिन में 3-4 इनके जलसे जुलूस थे और बाज़ाब्ता मिलना भी चाहते हैं कम्युनिटी के। सो इनका इंटरेस्ट जो है वो बहुत ही है। ये प्रोग्राम वज़ीर हुकूमत आज़ाद रियासत जम्मू कश्मीर चौधरी इखलाक साहब की उनकी वज़ीर हुकूमत का कलमदान संभालने के बाद आज बरतानिया के अंदर वो तशरीफ़ लाए, और उनके चाहने वालों ने आज यहाँ बर्मिंघम में अंदर एक बहुत बड़ा जलसा आम किया है। हमारे दरमियान जनाब चौधरी इखलाक साहब जो पहली बार मिनिस्टर बन के यूके की धरती पे एक्चुअली बर्मिंघम में तशरीफ़ लाए हैं, हम उनको खुश आमदीद कहते हैं। और हम उम्मीद करते हैं कि जो ओवरसीज़ के जितने भी मसाइल हैं इंशाअल्लाह वो बाखूबी जानते हैं, और उनके ऊपर इनकी नज़र भी है, और इंशाअल्लाह वो हल होंगे। और इमरान खान के विजन के मुताबिक आज़ाद कश्मीर में काम जितने भी हैं वो हो रहे हैं और इंशाअल्लाह होंगे। साथ समेत स्टेज पे बैठे हुए पिंडाल में मौजूद तमाम दोस्तों को खुश आमदीद, और आप दोस्तों का भी बहुत बहुत शुक्रिया मीडिया वालों का कि आपने वक्त निकाला और हमें टाइम। वज़ीर माल आज़ाद कश्मीर चौधरी मोहम्मद इखलाक साहब को बर्मिंघम आमद पर खुश आमदीद कहते हैं, और बाकी तमाम अहबाब का शुक्रिया अदा करते हैं जिन्होंने टाइम निकाला और यहाँ पर शिरकत की। बहुत बहुत शुक्रिया। जितने मेहमान आए बहुत शुक्रिया इन्होंने, तो इखलाक साहब जनाब माशाल्लाह बहुत अच्छा काम करी रहे, और इंशाल्लाह ओवरसीज़ थी इंशाल्लाह बहुत इंशाल्लाह वापस जा सुनते, और ओवरसीज़ ने बड़ी कंप्लेन आई इंशाल्लाह सारियां हल हो सकन इंशाल्लाह। तो असा उन्होंने दुआ गो अल्लाह ताला ने हर कदम पर अल्लाह ताला कामयाब करा है। शुरका का कहना है कि चौधरी इखलाक जैसे सियासतदान को आज़ाद कश्मीर का वज़ीर माल बनाने पर तहरीक इंसाफ की आला क़यादत और वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर के शुक्रगुजार हैं। न्यूज़ बुलेटिन में फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए कश्मीर टीवी।